अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साइट में भलीकार आऊं आहियां मां सां गॾु नाजिया मीर। नाज़रीन, 21 जुलाई ते केपी में थींदड़ सेनेट चूंड जे हवाले सां सियासी सफ़बंदी जो आगाज़ थी वियो आहे। पीपल्स पार्टी जे वफ़द मुलाक़ात कई आहे JUI सरबराह मौलाना फज़ल रहमान सां हिकु भेरो ॿीहर। जीअं ही इलेक्शन जी ॻाल्हि थी आहे त JUI हाणे मर्कज़ बणिजी वई आहे। हिन वक़्तु जेका अट्रैक्शन जो मर्कज़ आहे उहो JUI नज़र अचे पई। अॼु अहम मुलाक़ात थी आहे। उन मुलाक़ात में इहा ॻाल्हि ॿोल कई वई आहे त सेनेट चूंड मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐं JUI गॾिजी वञनि। गॾोगॾु इन मुलाक़ात खां पोइ इहा ॻाल्हि बि कई वई आहे त जल्दी ANP सां बि इन ई सिलसिले में राब्तो कयो वेंदो। मूंखे यादि आहे त ताज़ो ई जेको रिज़र्व सीट्स वारो फ़ैसिलो साम्हूं आयो आहे, उन खां पोइ सूरत हाल में काफ़ी तब्दीली आई आहे, काफ़ी फ़र्क़ु आहे। ऐं जेका पार्टी पोज़ीशन आहे उहा ज़ाहिरा तब्दील थी आहे, मर्कज़ में बि तब्दील थी आहे, सूबनि जे अंदरि बि पोज़ीशन तब्दील थी आहे। त हिन वक़्तु जेका सूरत हाल पैदा थी आहे, काफ़ी वक़्त खां इंतज़ारु थिए पियो सेनेट जी चूंड KP जे हवाले सां। 11 जनरल सीटूं आहिनि नाज़रीन, जंहिंमें 7 जेके आहिनि 11 सीटनि ते ही चूंड थींदी, जंहिंमें 7 जनरल सीटूं ॿुधाई पियूं वञनि ऐं 2 रिज़र्व सीट्स आहिनि औरतुनि जे हवाले सां ऐं 2 टेक्नोक्रेट सीट्स ॿुधाई पियूं वञनि। ऐं ऑपोज़िशन दावा करे पई त असां सुठी कामयाबी हासिल कंदासीं सुठी सीटनि जे हवाले सां। ऐं गॾोगॾु जेका सूरत हाल वक़्तु नज़र अचे पई, एक्सपर्ट्स जो इहो ख़्यालु आहे त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ खे इन सूरत हाल में नुक़सानु थी सघे थो। जेका हिन वक़्तु जेका नई सफ़बंदी असांखे ख़ासि करे रिज़र्व सीट जे फ़ैसिले खां पोइ नज़र आई आहे, उन समेत नाज़रीन जेके ॿिया मामला आहिनि, जेका हुकूमत मुख़ालिफ़ तहरीक आहे PTI, उहा तहरीक हलाइण लाइ बिल्कुलु तयारु आहे। ऐं उन हवाले सां जेका सूरत हाल वक़्तु नज़र अचे पई, मुख़्तलिफ़ अहम फ़ैसिला हिकमत अमली बि ज़ाहिर कई पई वञे ऐं हुकूमत बि ॼाणाए पई त जेकॾहिं एहतजाज सभिनी जो हक़ आहे, पर असीं ॻाल्हियुनि जी ज़िक्र कयोसीं, पर जेकॾहिं शौक़ु आहे कंहिंखे एहतजाज जो भले शौक़ु पूरो करे ॾिसनि। अॼु इहा बि ॻाल्हि कई आहे गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी साहब त जेके बानी PTI ख़ान साहब जा जेके पुट जे अचण जे हवाले सां जेके मामला ॻाल्हियूं हलंदड़ आहिनि, जो चवणु आहे त कंहिंखे बि का छूट हासिलु न आहे। जंहिं बि कानून पंहिंजे हथ में खयों त उनखे उन ई तरीक़े सां डील कयो वेंदो। ॿिए पासे PTI बानी जी जेका अॻूणी घरवारी आहे जमायमा या उनजे जेका पुट आहिनि, ॿिन्ही फर्ज़ंदनि जो इहो चवणु आहे त तमामु घणी ज़्यादती कई पई वञे। जेको सभु जो समूरो कुझु सिलसिलो हले पियो, इनखे कंहिं तौरु सियासत नथो चई सघे, सियासत न पर ही ज़ाती दुश्मनी आहे। उन समेत नाज़रीन अॼु हिकिड़ी ॿी डेवलपमेंट बि साम्हूं थी आहे, सिंध सां अखियाई साम्हूं आई आहे। NHA जी हिकिड़ी ब्रीफिंग ही सेनेट कमेटी खे ॾिनी वई आहे। उन दौरान इहो इंकशाफ थियो आहे त सखर हैदराबाद मोटरवे ठाहिण खां अॻु लाहौर खां रायवन ताईं मोटरवे ठाहिण जो साम्हूं आयो आहे मामिलो। ऐं उन हवाले सां चेयरपर्सन जेका आहे उन बि तमामु घणी हैरत जो इज़हार कयो आहे त छा रुॻो हिकिड़े घर जे लाइ मोटरवे ठाहे पियो वञे। ऐं उन्हनि इहा कई आहे त हिन ते गणती जो इज़हार बि कयूं था। असां इहा अपील हूंदी त पहिरियां जेके सूबनि जा जेके मोटरवेज़ जा मनसूबा आहिनि उन्हनि खे मुकमल कयो वञे ऐं पोइ पंजाब जे अंदरि जेके मनसूबा आहिनि उन्हनि ते गौर कयो वञे। न समूरी सूरत हाल आहे, उन समय जेके ॿियूं डेवलपमेंट्स आहिनि उन्हनि ते फोकस कंदासीं। अॼोके प्रोग्राम में जिन महिमाननि मूंखे जॉइन कयो आहे, गुफ़्तगू जे लाइ तारुफ़ सां कराईंदसि। मूंखे जॉइन कयो आहे अॼोके पैनल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा MNA आहिनि मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब, वीडियो लिंक ज़रिए अॼोके प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। उनखां सवाइ नाज़रीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा सीनियर अॻवान आहिनि फिरदौस शमीम नक़वी साहब, मूंसां गॾु वीडियो लिंक ज़रिए अॼोके प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। ऐं मुस्लिम लीग नून सां तालुक़ु रखंदड़ सीनियर अॻवान आहिनि मियां अज़ीम साहब, उहे पिणु वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम में शरीक आहिनि। मां सभिनी खे भलीकार और सभिनी जी महिरबानी मां गुफ्तगू जे लाइ वक़्तु कढियो। ऐं बाक़ी मेहमान जी इजाज़त सां नक़वी साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। क्या कहेंगे आप, सेनेट इलेक्शन होने को हैं और 21 जुलाई की तारीख सेनेट इलेक्शन के हवाले से और सियासी सफ़बंदी का आगाज़ हम देख रहे हैं, वहाँ नज़र आता है। आज मुलाकात हुई है और ANP से भी राब्ते के हवाले से ऐलान किया जा रहा है। आप कैसे देखते हैं सारी सूरत हाल को? कहानी कोई नई तो नहीं है। इलेक्शन हुए थे 8 फरवरी 2024 को। बाकी सूबों में सेनेट के इलेक्शन हो गए मार्च के महीने में। मार्च 24 से लेके अब हम खड़े हैं जुलाई 25। एक सूबा है जिसमें नहीं हुई, इससे कि वहां PTI की 2/3 से ज्यादा अक्सरियत थी। सानिया निश्तर ने रिजाइन किया, उसका इलेक्शन नहीं हुआ। मरहूम ताज हैदर का इंतकाल हुआ और सेनेटर्स का इंतकाल हुआ। 30 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करा के ले आए। ये तो नीयतें तो सबकी पता है कि क्या है। नीयत जमहूरियत नहीं है, नीयत ट्रांसपेरेंसी नहीं है,
نیت یہ ہے کہ ہم نے کم سے کم سیٹیں جو ہیں کسی نہ طریقے سے تحریک انصاف کو دینی ہے. فارم 47 کی 17 سیٹوں والی پارٹی اکثریت کی جماعت بن گئی. اس نے اکثریتی جماعت نے فارم 47 کی بنیاد پہ حکومت بنائی. اس حکومت نے جو ہے آئینی ترمیم کی اور 2/3 اکثریت بھی حاصل کی مروڑ کے. اس نے پھر جو ہے آگے ایک عدالت بنائی جس کے اندر سارے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا جو 13 ججوں کا تھا وہ 9 ججوں نے تبدیل کر دیا. یہ سب جمہوریت ہے, ساری دنیا دیکھ رہی ہے. ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ ایسی اور چیزیں کرتے رہے. اور جو ابھی بھی کے پی کی اسمبلی میں بکے گا, جس کی یہ کوشش کر رہے ہیں, جس کی بنیاد پہ آپ کا وہ جملہ ہے کہ وہ اکثریت حاصل کریں گے, سیٹیں جیتیں گے. بھائی کیسے جیتیں گے؟ یہ کب تک نظام چلے گا؟ 12 پی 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 کہہ چکی ہے, پی ایم ایل این کہہ چکی ہے, پی ٹی آئی کمیٹڈ ہے. کہتے ہیں کہ اوپن الیکشن کراؤ سینٹ کا, جبکہ پتہ ہے فلور کراسنگ از بیڈ فار ڈیموکریسی, لیکن نہیں کریں گے, خاص طور پہ اس وقت نہیں کریں گے. تو ان کی نیتوں کا حال تو پتہ ہے. ہم جب تھے 2018 میں سینٹ کا الیکشن ہو رہا تھا, ہم نے پنجاب اسمبلی میں باقاعدہ سب کو جو نمبر بنتے تھے وہ سیٹیں دے دی اور الیکشن نہیں ہوا تھا. سو دیٹ انپوزڈ آگے تھے کہ جمہوریت پہ داغ ڈالے. لیکن جو ہو رہا ہے وہ پورا پاکستان دیکھ رہا ہے. اور میں اپنے ان تمام پارٹی کے ارکان جن کو انہوں نے اب آزاد کر دیا ہے, جو کہ اصل میں آزاد نہیں تھے, سب کا تعلق پاکستان تحریک انصاف ہے. یہ آپ کا سپریم کورٹ کے ججز کہہ رہے ہیں. کتنے ججز نے کہا یہ بات؟ 11 ججز میں 13 میں سے 2 نے ڈسینٹ کیا تھا صرف. لیکن اس کے باوجود آج سارے لوگ کے پی کے ایم پی اے جو ہیں ان کو آزاد کر دیا گیا. یعنی ان کے اوپر ویسے بھی فلور کراسنگ, ویسے تو سیکرٹ بیلٹ ہے, لیکن اگر سیکرٹ بیلٹ ختم بھی کر دیا جائے فلور کراسنگ نہیں لگے گی, اس سے کہ وہ آزاد ہے, جبکہ وہ آزاد نہیں ہے. تو یہ پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ جو کھلواڑ کر رہا ہے, اللہ میاں ان سب لوگوں کی عمر اتنی دراز کرے کہ یہ اپنے ان سارے اعمال کے نتائج دیکھ سکے جو اس ملک کے لیے ہوں گے. جس طرح جمہوریت کا گلا گھونٹا گیا ہے, روڈ رولر کے نیچے ڈال کے کر دیا گیا ہے. جو حضرات فارم 47 سے جیت کے آئے ہیں ان کی آنکھوں میں نہ شرم ہے نہ حیا ہے. حقیقت ان کو پتہ ہے. ٹھیک, لیکن نقوی صاحب حکومت یہ تردید کر چکی ہے کہ ہم کوئی ایڈونچر کرنے نہیں جا رہے, کوئی غیر جمہوری کام نہیں کرنے جا رہے کے پی میں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک بھی ممبر, ہاتھ جوڑتا ہوں پلیز ایسے جملے نہ کہیں کہ غیر جمہوری کام نہیں کرنے چاہ رہے. ابھی اتنے 1.5 سال کے اندر ساری جمہوری کام ہوئے. کیوں آپ عوام کو ایسی باتیں کہتی ہیں سامنے اپنے پروگرام میں؟ یا آپ کہیں کہ آپ بلیو کرتے ہیں یہ سارے جمہوری نقوی صاحب یہ میرا کہنا نہیں ہے, میں نے کوٹ کیا حکومت کو, کہ حکومت والے یہ حکومتی جو ارکان ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم چور نے اب تک کہا ہے کہ میں نے چوری کی ہے, پھر تو معاملہ ہی ختم ہو جائے. ٹھیک, چور سے آپ کہلوا رہی ہیں کہ چوری نہیں کی. واہ نقوی صاحب, لیکن اس کا فیصلہ کس کو کرنا ہے؟ اس کو فیصلہ کرنے کے لیے یا تو عدالتیں موجود ہیں یا پھر عوام کی عدالت موجود ہے. 16 ججز کی سپریم کورٹ کی بینچ تھی, اس کو 25 سے بھی اوپر لے کے چلے گئے, 30 کے قریب ہو گئے. اسے کہتے ہیں کورٹ پیکنگ. یہی حال ہائی کورٹس میں کیا ہے, so that they get the decisions which they want. تو جوڈیشری ختم ہو گئی. اسمبلیوں میں جس طریقے سے فارم 47 کے بچائے جمہوریت ختم ہو گئی. نہ انصاف ہے نہ عدل ہے, مینڈیٹ کا کوئی احترام نہیں ہے. تو یہ جمہوری کہاں سے ملک؟ یہ وہ تو بنانا ریپبلک ہے.
ٹھیک نقوی صاحب، آپ کی بات کو آگے بڑھائیں گے. میاں عظیم صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں، اختیار بیگ صاحب بھی موجود ہیں. بیگ صاحب کیا کہیں گے آپ؟ نقوی صاحب ایک نقشہ کھینچ رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ کب سے کب تک کیا کیا ہوا، اور یہ جو صورتحال ہے وہ سب پارٹیوں کو بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ ضرور دیکھیں، اور خاص کر کے وہ پارٹیاں جو جمہوریت کی دعوے دار بھی رہی ہیں کہ آج کیا ہو رہا ہے اس ملک میں. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، یہ نقوی صاحب کا اور پی ٹی آئی کا ایک پرانا موقف ہے، اور وہ جب بھی کوئی بات نئی چیز آتی ہے اس پہ بحث کرنے کے بجائے یہ پرانی جو ان کا موقف ہے اسی کو دہراتے ہیں. لیکن کے پی کے میں اسمبلی کمپلیٹ نہیں تھی، یہ سب کو پتا ہے. جو امنڈمنٹ آئی ہے 26 امنڈمنٹ، اس میں ریفارمز کے نام پر جو بھی چیزیں ہوئی ہیں اس کو عددی اکثریت نے 2/3 میجورٹی نے اپروو کیا ہے. ایک قانون بنا ہے جس کا اختیار اس پارلیمان کو تھا جس نے ووٹ دیا. اب آپ کیونکہ گنتی کے نمبر میں پورے نہیں اترتے، آپ کی عددی اکثریت نہیں ہے، لہذا وہ آپ کو اس طرح کی لیجسلیشن بلنگ میں آپ اس کو روک نہیں سکے، کاؤنٹر نہیں کر سکے. تو اس میں آپ کو اپنی اکثریت بڑھا کے اور کوشش کریں کہ اس مرضی اور منشا کے بلز ہوں جو آپ چاہتے ہیں. لیکن جو کولیجن گورنمنٹ ہے اس کا بھی ایک اپنا نیریٹو، اس کا اپنا موقف ہے، اور وہ ایک اپنا روڈ میپ لے کے جانا چاہتی ہے. ہیلو جی جی، آپ کی آواز آ رہی ہے. ہاں، تو اب میں یہ بالکل واضح بات بتلانا چاہتا ہوں کہ یہ بار بار یہ فارم 47 فارم 45 دیکھیں، تمام کیسز کورٹوں میں چل رہے ہیں، میرٹ کی بنیاد پہ چل رہے ہیں، ان کے وکیل پرسو کر رہے ہیں ان کو. آپ اس طرح سے ملک میں اس موقع پہ جب پولیٹیکل پولرائزیشن پیدا کریں گے، انتشار پیدا کریں گے، ہائے ہائے کی سیاست کو جاری رکھیں گے. میں یہاں امریکہ میں آیا ہوں، ہم نے ہر گیدرنگ میں جو پاکستانیز کی تھی موقف یہی دیا ہے کہ پاکستان کی معیشت بہتر کی جانب گامزن ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ اچھی مذاکرات ہوئے ہیں. انڈیا پاکستان کا جو کنفلکٹ تھا اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت دی ہے، دفاعی طور پہ بھی، معاشی طور پہ بھی، اور ڈپلومیٹک طور پہ بھی، سفارتی طور پہ. تو ہم نے کبھی ایک سیاسی جماعت کی یا کسی کو کنڈیم نہیں کر رہا، صرف سب پرچم کی بات کی، پاکستان کی بات کی. خدا کے واسطے پہ آپ بھی اسی لائن کو ٹو کریں. ہم نے اس ملک کو مزید انتشار سے بنا. اب جہاں تک وہ سوال ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ کیسے ہم اس لائن کو ٹو کریں، کیونکہ وہ بات کر رہے ہیں کہ حکومت کا کام ہے ایک ماحول ایسا فراہم کرنا، ایک ماحول دینا جس میں کچھ مذاکرات ہو سکیں، کچھ ہو سکیں. حکومت اپوزٹ جا رہی ہے اس کے. نہیں ناجیہ، دیکھیں بات سنیں، پارلیمان میں جن کی ٹھیک ٹھاک اکثریت ہے، اور پھر یہ جو ان کے کولیجن گورنمنٹ، جو ان کے اپوزیشن میں کولیجن پارٹنرز ہیں ان کو ملا لیں تو ان کی ایک ریسپیکٹبل اکثریت بنتی ہے، ایک نمبر بنتا ہے. بدقسمتی سے پارلیمان کے پلیٹ فارم کو انہوں نے کبھی استعمال ہی نہیں کیا. انہوں نے وہاں پہ احتجاج، انتشار، گالی گلوچ، بجٹ پھاڑنا، اسٹیج کا گھیراؤ، نہ پارٹیوں کے لیڈروں کو بولنے دیا، نہ ارکان پارلیمان کو بولنے دیا، نہ بجٹ بحث میں حصہ لینے دیا. ان لوگوں کی کوئی نمائندگی نہیں کر رہا ہے جنہوں نے مینڈیٹ دے کے ان لوگوں کو بھیجا ہے جو پارلیمان میں. پھر کر دیں ریزائن وہاں سے بھی اگر نہیں کرنا چاہتے تو. لیکن آپ کی ذمہ داری ہے، وہ قرض ہے جو آپ کے جتنے بھی لوگ پارلیمان میں آئے ان لوگوں کی نمائندگی کر رہے ہیں. تو آپ نے ان کے ایشوز کو اور قومی ایشوز کو ایز اے ڈائلاگ وہاں پہ بات کر رہے ہیں. اسپیکر صاحب ایک بہت ہی نیوٹرل اور کوآپریٹو انسان ہے. جب بھی پی ٹی آئی نے اپنے کنسرن بتلائی ہیں، چاہے وہ پروڈکشن آرڈر کے ایشو کرنے کی ہوں یا دوسری جگہوں پہ ہوں، تو ایکشن لیا گیا ہے. اور فوری طور پہ پروڈکشن آرڈر نہ صرف ایشو کیے گئے ہیں بلکہ اسپیکر صاحب نے کہا کہ میں اس وقت تک
इजलास ही नहीं चलाऊंगा जब तक ये लोग पेश कर दे। बेग साहब आपकी बात जाती। पर मुस्कुरा रहे हैं नकवी साहब, जो आप बात कर रहे हैं कि जब भी पीटीआई ने किसी कंसर्न का इजहार किया तो फौरी तौर पर उसका रिस्पांस उनको दिया गया। डेढ़ घंटा, आखिरी जुमला जी, डेढ़ घंटा उमर अयूब को बोलने दिया जा रहे हैं हम लोगों से ज्यादा, सिर्फ इसलिए कि वो लीडर ऑफ अपोजिशन है। तो ये ना समझे आप कि पार्लियामान में इनके लिए दरवाजा बंद है। खुदारा सड़कों के एहतजाज के ऑप्शन को एक्सरसाइज करने के बजाय पार्लियामान में आप बात करें और फिर मुज़ाकरात के लिए जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब वो आए थे बजट के सेशन में, तो उन्होंने इनके तमाम सीनियर मेंबरान को कहा कि जी आप मुज़ाकरात शुरू कर रहे हैं, और अभी भी लेकिन कहते हैं मुज़ाकरात इस्टेब्लिशमेंट से करेंगे। मुज़ाकरात इस्टेब्लिशमेंट से कैसे कर सकते हैं आप? वो तो हुकूमत का हिस्सा है। आप हुकूमत से और उन जमातों से, सियासी जमातों से करें जो उनको कुछ देने या लेने का इख्तियार है। वो आपके साथ बैठ के कन्विंस और नॉन कन्विंस की बुनियाद पे इश्यूज को डिस्कस कर सकते हैं और कोई पैकेज बन सकता है। टेबल पे तो आना पड़ेगा ना आपको। ठीक बेग साहब, आप समझते हैं कि जो हल निकलेगा वो टेबल पे ही निकलेगा और मज़ाकरात की मेज पर आना पड़ेगा अगर हल निकालना चाहती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। ठीक, बिल्कुल यही मेरी रिक्वेस्ट भी है, मोतबाना और एडवाइस भी है। और शमीम साहब एक सीनियर सियासतदान है और ये डायलॉग की सियासत पे यकीन रखते हैं, अब इनको बाकी लोगों को भी इसी मुस्बत स्ट्रेटजी हिकमत अमली अपनाने को कहना पड़ेगा। ठीक, क्यों यही जो आपने मशवरा दिया, यही मशवरा कुछ दिन पहले जो सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अभी तक जेलों के अंदर मौजूद हैं उनकी तरफ से भी ये कहा गया था। फिर क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस रास्ते की तरफ नहीं जा रही और मज़ाहमत का रास्ता अपना रही है? ज़रूर नकवी साहब से इस पर बात करेंगे। मियां आज़िम साहब आपको शामिल गुफ्तगू करेंगे। आपने सुना नकवी साहब को, बेग साहब को, आप क्या कहेंगे इस वक्त जो हालिया जो सूरत हाल बनी है? बेग साहब ये कहते हैं कि पार्लियामान का एक फोरम मौजूद है, सुप्रीम फोरम है और वो भी वही रास्ता होना चाहिए। आप क्या कहेंगे? क्योंकि पीटीआई ये कहती हुई नज़र आती है कि हमें वो माहौल नहीं दिया जा रहा। अभी जो हालिया खदशात सामने आए उसमें साबिका अहलिया जो हैं बानी पीटीआई की, उनका भी ये कहना है कि ये ज़ाती दुश्मनी है। जो कुछ हमें नज़र आता है वो किसी तौर सियासत का नाम उसको नहीं दिया जा सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, नकवी साहब हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, बेग साहब भी। गुजारिश ये है कि पीटीआई को इस वक्त, मैं ये समझता हूँ, आप देखें कि पीटीआई इस वक्त जो पार्लियामेंट के अंदर इनके जितने भी मेंबर हजरात हैं, मैं पहले भी गुजारिश कर चुका हूं कि उसमें सबसे ज्यादा पीटीआई के पास पढ़े लिखे और वकला हजरात लोग मौजूद हैं और उसके साथ साथ गैर सियासी लोग भी इन्होंने जिसको भी उस वक्त कोई कैंडिडेट नहीं था, जिस तरह के भी आए, इन्होंने वो इलेक्शन में जब जीत के आए पार्टी के अंदर, तो गुजारिश ये है कि सबसे पहले मैं ये समझता हूं कि पीटीआई को फैसला करना चाहिए कि उनको अपनी पार्टी को किस तरीके से चलाना चाहिए। उनको अभी तक ये नहीं पता चल रहा कि हमने जो तहरीक चलानी है वो किस तरीके से चलानी है, उसको लीड किसने करना है। और अब पहले उनकी दोनों बहनों का सहारा लेके वो चल रहे थे, उनकी वाइफ का सहारा लेके चल रहे थे। अब दोनों बेटों को बुलाने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद दोनों बेटे बाहर से आ जाएं और पीटीआई की वो लीड संभाल लें और वो लीड करें पीटीआई को। देखें, गुजारिश ये है कि पीटीआई ने 3.5 साल जो इस मुल्क के अंदर गुजारे हैं, वो आप देखें कि इन्होंने जितने काम किए हैं वो सब के सब गैर सियासी इन्होंने काम किए। इन्होंने कोई तवज्जो ये नहीं दी कि हमें अगर अल्लाह ताला ने ये मौका दिया है, हम इक़्तिदार में आए हैं, तो हमने अवाम के लिए, हम जो नया पाकिस्तान बनाने के लिए वादा करके आए हैं, जो तब्दील करने के लिए जा रहे हैं, ये निज़ाम तब्दील करने के लिए जा रहे थे, तो ये हर चीज में ये फेल हो चुके हैं। इस वक्त देखें, सेनेट का इलेक्शन है, सेनेट के इलेक्शन में भी इन्होंने जो कुछ भी करना है, स्टेट के खिलाफ कोई काम ना करें, सियासी तरीके से आए। हम बिल्कुल बैठे हुए हैं, तमाम पार्टियां
اقتدار میں جو ہیں, جو حکومت بنا کے بیٹھی ہوئی ہیں, ہم عوام کی خدمت کر رہے ہیں, آئیں آپ آ کے بیٹھیں, ہمیں بتائیں کہ ہم جو کام کر رہے ہیں اس میں کوئی کمی ہے یا اپنی تجویز دینا چاہتے ہیں, تو ہم تو بالکل تیار ہیں پاکستان کے لیے. اگر ہم سب پارٹیاں بیٹھ کے آپس میں اس ملک کے مفاد کے لیے ہم آپس میں مل کے اس ملک کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں, تو پی ٹی آئی بھی اس میں حصہ ڈال لیں, ہم تو بالکل تیار ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جہاں پہ ابھی تک ان کے ذہن کے اندر سے فارم 47 نہیں نکلا, مجھے یہ بتائیں, یہ بھی فارم 47 سے ہی آئے ہیں, یہ کسی اور فارم سے آئے ہیں, یہ بھی 47 سے ہی آئے ہیں, ہم بھی 47 سے آئے ہیں. اب یہ کہتے ہیں جی ہمارے فارم 47 ٹھیک ہے, آپ کا فارم 47 غلط ہے. تو یہ نقوی صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں. جی نقوی صاحب کیا کہیں گے آپ؟ کیا پہلے مکمل کر لیں حضرت, اتنی مندانہ باتیں کر رہے ہیں, میں اس میں کیا ان کو روکوں؟ دیکھیں بات سنیں نقوی صاحب, آپ میرے لیے قابل احترام ہیں, آپ بھی میرے لیے قابل احترام ہے, اسی لیے میں کہہ رہا ہوں. لیکن گزارش بڑی محبانہ گزارش ہے, میری بڑی محبانہ گزارش یہ ہے کہ آپ کی جو پارٹی ہے, جو مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت جو آپ تحریک چلانے کی جو بات کر رہے ہیں, وہ تحریک کس لیے آپ نے چلانی ہے؟ ایک خان صاحب کو باہر نکالنے کی تحریک ہے؟ کیا تحریک ہے؟ اور نہیں, آپ ایسے نہ کریں, آپ کس بات کی تحریک ہے؟ دیکھیں آپ بولتے رہیے, مجھے فیشل ایکسپریشن بھی نہیں دے سکتا, یہ بھی رک جاتا ہوں آپ کے ادب کے لیے. بات یہ ہے کہ آپ نے جب بھی آپ سمجھتے ہیں کہ عدالتوں کے اندر ہمیں انصاف آپ کے مطابق نہیں مل رہا, تو آپ تحریک کی بات شروع کر دیتے ہیں. آپ اس وقت دیکھیں کہ ہم اس وقت ایک جنگ سے واپس آئے ہیں, انٹرنیشنل حالات کیا تھے اس خطے کے, وہاں سے ہم واپس آنے کی کوشش کر رہے ہیں. دہشت گردی کا جو ماحول اس وقت بلوچستان کے اندر جو سانحہ ہوا ہے اور کے پی کے اندر ہو رہا ہے, کیا ان کے اوپر ہمیں سب پارٹیوں کو بیٹھ کر اس ملک کو ہم نے اس دلدل سے باہر نکالنا ہے یا اپنی سیاست میاں کرنی عظیم ہے؟ صاحب, اس کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایک حکومت کا کردار ادا ہونا چاہیے, جو آپ بات کر رہے ہیں کہ سارے اسٹیک ہولڈرز کو ایک میز پر بٹھانا ہے, آپ سیٹسفائی ہیں کہ حکومت نے اپنا کام کیا ہے, اور جن خدشات کا اظہار ہو رہا ہے وہ ایک ماحول جو پی ٹی آئی شکایت کرتی آ رہی ہے کہ ہمیں وہ ماحول نہیں دیا جا رہا جس میں بیٹھ کر ہم کوئی بات کر سکیں, مذاکرات کر سکیں, ایک طرف سے مذاکرات کی بات, دوسری جانب سے کچھ اور معاملات چل رہے ہوتے ہیں, تو آپ مطمئن ہیں کہ حکومت نے اپنا کام کر دیا ہے, اب بال پی ٹی آئی کے کورٹ میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو پتا ہوگا کہ جب ہم اپوزیشن میں تھے تو اس وقت بھی ان میں تکبر غرور تھا, یہ ہم سے اپوزیشن سے بات ہی نہیں کرنا چاہتے تھے. اس وقت بھی ان کو جو خان صاحب جیل کے اندر بیٹھ کر جو ان کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ جی میں نے ان سے بات نہیں کرنے, ہمیں تو انہوں نے چور ڈاکو ڈکیت بنایا ہوا تھا, یہ تو ہم سے بات کب کرتے ہیں؟ کبھی کہتے ہیں کہ جی فوج کو چیف آف آرمی کو نیوٹرل ہونا چاہیے, کبھی کچھ, یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ, یہ خود بخلاہٹ کا شکار ہیں. ہم پاکستان کے لیے بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, پاکستان کو اس بحران سے نکالنے کے لیے ہم تیار ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ اپنے ذاتی مفاد کو سامنے رکھ کے یہ چلتے ہیں, پاکستان کے مفاد کو سامنے رکھ کے نہیں چلتے. آپ دیکھیں کہ پیپل پارٹی اتنی بڑی, وہ ہماری مخالفت دونوں پارٹیوں کی کئی دہائیوں سے رہی ہے, لیکن ہم نے جب دیکھا ہے کہ پاکستان کو کس طریقے سے ہم نکال سکتے ہیں, ہم دونوں پارٹیاں اور باقی دوسری پارٹیوں کو ملا کے ہم نے اس بحران سے پاکستان کو نکالنے کی کوشش کی. آج بھی چاہتا ہوں لیکن مجھے بہت جلد چھوڑنا پڑے گا, اگر آپ میرا پوائنٹ آف ویو لینا چاہیں تو انہیں روکنا پڑے گا. جی نقوی صاحب, اس کہ میرا ٹائم اپ ہونے والا ہے. ٹھیک, نقوی صاحب رسپونڈ کریں, کیا کہیں گے آپ؟ جی دیکھیے, بات یہ ہے جو لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنا چاہتے ہیں اور پاکستانیوں کو بے شعور سمجھتے ہیں, تبھی ایسی باتیں کر سکتے ہیں. 8 فروری رات کے 11 بجے تک کسی بھی ٹی وی چینل کو اٹھا لیجئے, نتائج 25% کے قریب آ چکے تھے, 2/3 سے زیادہ سیٹیں پی ٹی آئی جیت رہی تھی. اس وقت نتائج روک دیے گئے اور اگلے دن 4 بجے جب نتائج کھولنے دوبارہ سے آنے شروع ہوئے تو نتیجہ مختلف تھا. صحیح ہے, اسی کو جمہوریت کہتے ہیں. فارم 45 اور 47 ملتے ہوئے دکھا دیجئے کسی بھی کانسٹیٹوئنسی کے اندر جہاں ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے. خود الیکشن کمیشن کی سائٹ کے اوپر جب انہیں نے لگایا
बेतहाशा एरर्स। जिन जिन सीटों में खास तौर पे जो बड़ी सीटें इलेक्शन है उस पे ऑडिट हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक ऑडिट कराया इस्लामाबाद की 3 सीटों पे, उसका जजमेंट रुकवा दिया गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। उसके बाद दूसरे ने सरवर बारी साहब ने लाहौर की 2 सीटों का ऑडिट किया। एक एक पोलिंग स्टेशन को एनालाइज करके दिखाया। नवाज शरीफ भी हारे हुए, शहबाज शरीफ भी हारे हुए, मरियम भी हारी, लेकिन इलेक्शन सही हुआ। ठीक है ना? ये और इलेक्शन सही होने का सबूत ले लें, पीटीआई का सिंबल नहीं। पीटीआई को सुप्रीम कोर्ट ने कहा हमने पार्टी को तो बैन नहीं किया था, इलेक्शन कमीशन ने इजाजत नहीं दी, कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा भाई जलसा क्यों नहीं करने दिया? नहीं, वो तो नहीं करने देंगे, ये भी फेयर लेवल प्लेइंग फील्ड है। अच्छा भाई चलो जलसा नहीं करने दिया, कॉर्नर मीटिंग करने दो, नहीं वो भी नहीं करने देंगे। अरे भाई बैनर लगाने दो, नहीं वो भी नहीं लगाने देंगे। अरे एमएनए एमपीए का सिंबल एक कर दो, वो भी नहीं करने देंगे। इलेक्शन फेयर था, मुनसिफाना था, लेवल प्लेइंग फील्ड थी। ये तो हुआ इलेक्शन का। उसके बाद अरे भाई ट्रम्प साहब ने फैसला तो कर दिया कि पाकिस्तान में बात किससे करनी चाहिए। जमहूरी हुकूमत अगर इतनी मजबूत है तो जो शख्स डिफेंस सेक्रेटरी के अंडर होता है वो व्हाइट हाउस को बुलाया गया। और जिन वाकयात का आप जिक्र कर रहे हैं, पहलगंज तो अब हुआ है, पुलवामा भी तो हुआ था, उस दौर में कोविड भी तो हुआ था। बड़ी बुरी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो अवाम ने इतना वोट क्यों दे दिया? आपको कोई लिफ्ट ही नहीं करानी चाहिए थी। और आपकी जमात तो पार्टीशन से पहले की है पीएमएल ने। आज पाकिस्तान के अंदर अगर हम मलेशिया से पीछे हैं जो कि हमारे साथ आजाद हुआ, चाइना से पीछे जो हमारे 1 साल बाद आया, इंडोनेशिया के पीछे जो हमारे साथ साथ है, उसकी जिम्मेदारी अगर एक सियासी जमात पे जाएगी जिसने सबसे ज्यादा हुकूमत की, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग है। अब वो दूसरी बात है कि आपके पार्टनर इन क्राइम यानी फौजी जनरल, उन्होंने आपको ABCDEF तक PML जिया तक ले गए, Z तक ले गए, तो वो हमारा कसूर नहीं है। हमें ये पता है कि पाकिस्तान ने तरक्की इसलिए नहीं की कि एक जमात नहीं, कि बारी बारी बर्ड्स ऑफ अ फेदर फ्लॉक टुगेदर। आप दोनों जमातों ने मिल के जमहूरियत का गला घोटा है, जनरलों को परवान दिया है। और अगर आप आज भी जनरलों के साथ खड़े हुए हैं जो कि आइन का उनका किरदार नहीं है, तो जमहूरियत की बात ना करें आप। आर्मी मस्ट रिमेन विद इन द कॉन्स्टिट्यूशनल स्पेस। हम सब खुश हैं पाकिस्तानियों की हैसियत से कि हमने हिंदुस्तान को। नकवी साहब मैं बड़ी मादरत से नकवी साहब बड़ी मादरत से कहना चाहता हूं कि ये आपको भी जरा बता उनको भी कहना था जी नकवी साहब बात मुकम्मल कर लें तो फिर मैं जरूर लेती हूँ बेग साहब आपसे और नियाज़िम साहब से। नकवी साहब अब बात मुकम्मल कर लें। आप जिक्र कर रहे थे कि किस तरीके से वो पॉलिटिकल स्पेस सुकड़ दी गई। अभी मोहसिन नकवी साहब ने जो स्टेटमेंट, हमने तो गलत किया, दोनों हाथ खड़े कह के कह रहा हूं गलत किया, आप क्यों गलती दोहरा रहे हो? कल ही मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान की तारीख में जिस तरह आज सिविल गवर्नमेंट और फौज 1 पेज पे कभी तारीख में नहीं हुआ। वाह, हमें कह रहे हो गलत किया था, वही गलती खुद दोहरा रहे हो। जबकि तुम्हारे 3 दफा के वजीर आजम 4थी दफा के वादा किए हुए कहता था मुझे क्यों निकाला, और अब वो कहता है मुझे क्यों बुलाया। कमाल है ना। उसके बाद भी आप सबक नहीं सीखे। इसी आमिर ने बानी पीपीपी को ठान दिया, लेकिन तब भी फौज, उनको मालूम है, जर के पुजारियों को मालूम है अगर जर कमाना है तो फौज का आशीर्वाद चाहिए। ये पाकिस्तान की तारीख है। ये मेरे अंदर जो कड़वापन है आज 70 साल की उम्र में, कि मुझे आज शर्म आती है कहते हुए कि जिस सूरत में मेरे बाप ने पाकिस्तान को छोड़ा था, आज पाकिस्तान उससे बदतर हालत में, हर सूरत में। ठीक। और नकवी साहब आप एतराफ तो ये कर रहे हैं, बेग साहब आपने सुना नकवी साहब को, वो ये कह रहे हैं कि हमने गलत किया। इख्तियार बेग साहब, मैं आपको जरूर सुनना चाहता, और
लेकिन मैंने पहले ही बता दिया था। ये तो कोई मजेदारी की बात नहीं है, आप रुके ना, आप हमारी बात सुने। देखिए मैं क्या करूं, मैंने इसीलिए शुरू में बता दिया था नाजिया को आप लोगों के सामने कि मुझे 8:10 पे जाना है, वो 8:16 हो गए। मैं माजरत चाहता हूं, माफी का खासगार हूं, ये बदतहजीबी है, इसका इतराफ करता हूं, लेकिन मैंने प्रोग्राम लेट नहीं शुरू किया, मैं 8:30 बजे मौजूद था। बहुत बहुत शुक्रिया। चले नाजिया जी बेग साहब, सिर्फ ये बताएं, जो बात नकवी साहब ने कही वो ये कहते हैं कि जो आज मैं वजाहत करता हूं। जी जी, वो एतराफ कर रहे हैं कि पीटीआई ने जो गलत किया, जो पीटीआई से गलत हुआ, अब ये हुकूमत क्यों वही गलतियां दोहरा रही है? नहीं दोहरा रही, ये हुकूमत के हम कोलिजन पार्टनर हैं, हमें बखूबी पता है हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। मैं इस बात को क्लैरिफाई करता हूँ मोहसिन नकवी की, जिनको ये रेफर करके शमीम नकवी साहब गए हैं। मोहसिन नकवी ने ये कहा था कि जितनी फौज, इस्टेब्लिशमेंट, सिविल हुकूमत एक पेज पे है, इतनी कभी नहीं थी। उनके माने ये हैं, जैसे मिसाल के तौर पे अभी जो जंग में जिस तरह से फैसले हुए और पाकिस्तान ने जिस तरह से सिफारती तौर पे पूरी दुनिया में कामयाबी हासिल करी, जिस तरह पाकिस्तान का नैरेटिव एक्सेप्ट किया गया और इंडिया का नैरेटिव रिजेक्ट किया गया, जिस तरह से अहम इश्यूज के ऊपर सर जोड़ के बैठ के फैसले किए जा रहे हैं कौमी मफाद में, नेशनल सिक्योरिटी में, ये तमाम चीजें, और फिर पूरी दुनिया आज हमारे साथ है। बहादुरों को लोग हाथ मिलाते हैं, बहादुरों से लोग मिलना चाहते हैं। पाकिस्तान ने इस अरसे में ये साबित करा है कि हम एक बहादुर कौम है, और जनरल आसिम मुनीर एक बहादुर सिपह सालार है। उनसे मिलते हैं, खत्ते की नेशनल सिक्योरिटी के लिए राय एक्सचेंज होती है। ईरान पे जंग हो रही थी, दूसरे अहम मसाइल खत्ते में थे। जनरल आसिम मुनीर से अगर अमेरिका ने बैठ के गुफ्तगू की इस खत्ते में एक लाएमल के लिए, इस खत्ते में अक्सरी जो है हिकमत अमली के लिए, जिससे जंग मजीद न फैले, जिससे नुकसानात ना हो, माशी नुकसानात ना हो, तो वो कोई जुर्म नहीं किया। वो कौमी मफाद में वो सही फैसले हैं जो स्टेक होल्डरों के साथ किए जाते हैं। फौज एक स्टेक होल्डर है, ये आपको मानना होगा, विलिंगली या अनविलिंगली। लिहाजा उनके साथ मुशावरत करके अगर फैसले किए जा रहे हैं हमारी मुल्क वो तो मानते हैं, तभी तो वो कह रहे हैं कि हमने अगर मुज़ाकरात करने हैं तो उन्हीं के साथ करने हैं। वो तो मानते हैं कि बड़ा अहम स्टेक होल्डर, वो तो समझते हैं, लेकिन साथ साथ नकवी साहब ने एतराफ किया। मुझे एक बात का जवाब दें। देखिए, फौज जो है हुकूमत का हिस्सा होती है, और इस वक्त भी फौज जो है हुकूमत के अंडर में है। जो पावर अगर है लेने देने की, वो सियासी जमातों को होती है, वो रूलिंग पार्टीज को होती है, वो हुकूमत में होती हैं। वो जेब में हाथ डाल के कुछ दे सकती हैं, कुछ ले सकती हैं, एडजस्टमेंट हो सकते हैं, क्योंकि उनके पास हुकूमत है। हाँ, ये बात सही है कि उनके मशावरत के लिए इस्टेब्लिशमेंट के दरवाजे हमेशा खुले होते हैं, ताकि तमाम स्टेक होल्डर का साथ डिस्कस करके फैसला किया जाए। अब मुझे ये बतलाएं, इस्टेब्लिशमेंट से ये किस तरह से बात, ये तो उसके सख्त खिलाफ थे। ये तो खुद कहते थे कि हम इस्टेब्लिशमेंट के पास नहीं जाएंगे, आज ये कहते हैं मुज़ाकरात इस्टेब्लिशमेंट से करेंगे। ये क्यों नहीं कहते कि हम सियासी जमातों से मुज़ाकरात करते हैं, हम रूलिंग पार्टी के साथ करते हैं। इन्होंने तो उस वक्त मुज़ाकरात का बाइकआउट करे जब 30 तारीख में 2 दिन बाकी थे, वो डेडलाइन इनकी ख़त्म होने बाकी थी, उससे पहले ही इन्होंने कॉल्ड ऑफ कर दिए थे मुज़ाकरात। इन्होंने इस तक का इंतज़ार नहीं किया कि जो राइटिंग में इन्होंने लिखा था हुकूमत उसका क्या जवाब दे रही है। ये गैर संजीदा अप्रोच जो है इनकी बड़ी वाज़ेह तौर पे चीख चीख के ये बात कह रही है कि इनका मकसद जो है वो सियासी इंतशार, पोलराइजेशन फैलाना है, मुल्क में अफरा तफरी इंतशार की सियासत को फैलाना है, एहतजाज को फ़रोग देना है, और डायलॉग इनका मकसद नहीं है। और मैं आखिर में अफवाज पाकिस्तान को, जिनके बारे में इतने बातें कह के चले गए, मुझे बहुत दुख हुआ।
मोहसिन हमारे और इस कौम के, जिन्होंने आज हमें सुखरू किया, आज हमें वो मुकाम दिया कि मैं यहाँ अमेरिका आया हुआ हूँ, और जब मेरी ओवरसीज पाकिस्तानी से मीटिंगें वगैरह हो रही हैं, हम फखरिया जब वो बातें बतलाते हैं तो वो किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हों, वो एक सख्त और के साथ पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं। तो ये है फर्क, ये अप्रोच में फर्क है। एक तरफ इंतशार और अदम इस्तेकाम, और दूसरी तरफ हम बात करते हैं सख्त परचम की, पाकिस्तान की, नेशनल सिक्योरिटी की, अफवाज पाकिस्तान की, और हर वो चीज़ जिसने पाकिस्तान का जो एक प्राइड हमें दी है, एक मान दिया है, एक इज्जत दी है कम्युनिटी ऑफ नेशंस में, दुनिया में, और आज पूरी दुनिया हमारे साथ है। हमारी बहादुरी, हमारे मौक़िफ़, हमारे बयाने की बुनियाद के ऊपर इंडिया नहीं साबित कर सका कि हमने हमला किया था, लेकिन हम ये साबित कर सके। जो बात नकवी साहब करके गए, आपने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अप्रोच है वो गैर संजीदा है, और अभी तक वो क्लियर नहीं हो पाए कि वो करना क्या चाहते हैं, हासिल क्या करना चाहते हैं। वही बात कुछ देर पहले मियां अजीम साहब ने भी कही। मियां अजीम साहब, लेकिन नकवी साहब ने जब ये इतराफ़ किया कि जो गलतियाँ उनसे हुई, वही आज की हुकूमत वही गलतियां दोहराने जा रही है, बल्कि दोहरा रही है। साथ साथ तो उनका इशारा था पॉलिटिकल स्पेस जो श्रिंक होता जा रहा है। आप मुतमईन हैं कि ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है, या जो नकवी साहब मशवरा भी देकर गए कि इस हुकूमत को वो गलतियां नहीं दोहरानी चाहिए जो पीटीआई ने की? देखें, इसमें सबसे पहले तो पीटीआई ने सिर्फ गलतियां ही की हैं और इन्होंने कुछ भी नहीं किया। बात ये है, जहां तक हमारी वो बात करके गए हैं, बिल्कुल हम कोई गलती ऐसी नहीं करेंगे जो पाकिस्तान की आवाम के खिलाफ हो। बात ये है कि हमने हमेशा वो काम करने की कोशिश की है जिस तरीके, देखिए फौज की जहां पे बात करते हैं, पाकिस्तान के जितने भी तमाम अदारे हैं, तो जो गवर्नमेंट बनती है, जो मुल्क का वजीर आज़म होता है, जहाँ प्रोवेंशनल गवर्नमेंट होती है, वो अदारों को साथ लेकर, अदारों की हेल्प लेकर अवाम की जो ज़रूरियातें हैं, अवाम की जो वेलफेयर के काम है, वो किए जाते हैं। अब मुझे ये बताएं कि हम फेडरल में बैठ के हम हुकूमत कर रहे हैं और फौज को कहें कि आप हमारे साथ ना हो, फौज को हम गाली गलोच करते रहें और हम हुकूमत करें, ऐसे नहीं होता। तमाम अदारों को साथ मिलाकर हुकूमत करनी पड़ती है। तो ये तो पूरी दुनिया का असूल है। जहां तक इनकी बात है, देखें नकवी साहब जो अपनी बात करके गए हैं, एक तो वो हमें कह के गए हैं कि पीएमएल के बारे में वो कह के गए हैं जी ए से लेके जेड तक पीएमएल बन गई है। हमें तो मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान को बनाया हुआ है। पाकिस्तान 77 ईयर के अंदर पार्टियां बन गई होंगी, 10, 20, 50 पार्टियां बन गई हैं। आपने तो 3.5 साल के अंदर 3-4 पार्टियां को तो आपके अंदर से भी निकल आई हैं, पीटीआई की जो मुख्तलिफ नामों के अंदर, केपीके के अंदर और पंजाब के अंदर। बात यह है कि नकवी साहब और पीटीआई के तमाम जो दोस्त हैं, इनके कॉल और फेल में फर्क है। वही चीजें हमें तनकीद करते हैं और खुद कर रहे हैं। ये खुद तो अमीरों में नहीं मान कर भी गए, इतराफ कर भी गए कि हमसे गलतियां हुई, पॉलिटिकल स्पेस श्रिंक होने की वो बात करके गए। तो जो गलतियां हमसे हुई उसके नतीजे में ये हुआ और आज ये दिन हम देख रहे हैं। लेकिन साथ साथ वो मशवरा भी देके गए। मेरी बात जी, आप उनको कहें कि अब सुधर जाएं, जब गलतियों को एतराफ कर रहे हैं खुले दिल से। मैं बताता हूं, हासिल करें। नकवी साहब जो बात करके गए हैं वो खान साहब के मिजाज के खिलाफ करके गए हैं। नकवी साहब की अपनी राय है, उनकी पार्टी की, खान साहब की राय नहीं है। खान साहब से आप पूछ लें, कोई जेल से के अंदर से जाके पूछ लें, वो तो माहिर है, यू टर्न लेने में भी माहिर हैं। वो अपनी वो तो खुद कहते थे कि हार भी जाएं लेकिन हार नहीं माननी। जो हार मान जाता है वो हार जाता है। वो तो इस तरह का लीडर हमारे मुल्क के अंदर बन के आया है जो सियासी सूझबूझ नहीं रखता। और इन लोगों को भी चाहिए कि अगर खान साहब पाकिस्तान की सियासत करना चाहते हैं तो जो सियासी असूल हैं उनको अपनाएं और अपनी जिद छोड़ें, अपनी जात से बाहर निकलें। अगर आप इस मुल्क की दोबारा कहते हैं कि हमने भाग दौड़ संभालनी है, जिस तरीके से 3.5 साल इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क किया, आप ईमानदारी से बताएं जितनी महंगाई इनके दौर में हुई है, एक 20 लाख की जो गाड़ी थी वो 60 लाख रुपए की हुई है। इनके दौर के अंदर मुझे ये बताएं डॉलर की कहां कीमत थी, कहां गई है।
کتنا قرضہ تھا ملک کے اندر، انہوں نے قرضے لینے کا ریکارڈ انہوں نے توڑا ہے. ٹھیک. کام تو خیر ایک میاں کام عظیم تو صاحب، بتائیں. نقوی صاحب تو اب نہیں ہے اس گفتگو میں شامل، لیکن جو آپ بات کریں کہ ان کے دور میں وہ دور بھی سب کے سامنے رہا اور وہ ظاہر تاریخ کا حصہ بھی بنا اور ہے، موجود ہے. لیکن آج جو دور ہے، جب آج کولیشن گورنمنٹ ہے، تو آج کا جو حال ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے، اس میں کوئی خاص فرق نہیں آیا. میاں عظیم صاحب ناجیہ میری ایک مجھے ایک صرف بات کا، میں اب نقوی صاحب نہیں ہے، جواب ان سے مانگنا چاہیے تھا، لیکن میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ آصف علی زرداری صاحب جب ان کی حکومت تھی، پھر مسلم لیگ نون کی حکومت بنی، تو پاکستان کے مفاد میں سب سے بڑا ہم نے سی پیک کا کام کیا، دونوں پارٹیوں نے مل کر. اور جب ان کی حکومت آئی تو سب سے بڑا انہوں نے کام یہ کیا کہ سی پیک کو انہوں نے رول بیک کرنا شروع کر دیا، انہوں نے ختم اس کو کر دیا. تو یہ تو جو بیرونی ایجنڈا تھا اس کے اوپر چل رہے تھے. سب سے بڑا جو کام تھا چائنا اور پاکستان، جو انڈیا ہمارے خلاف آج تک کام کر رہا ہے. انڈیا ہمیں کس لیے ڈسٹرب کرتا ہے؟ انڈیا صرف ہمیں اس لیے ڈسٹرب کرتا ہے، اگر ہمیں ڈسٹرب کرے گا ساتھ میں چائنا ڈسٹرب ہوگا، سی پیک رکے گا. بلوچستان کے اندر حالات کیوں خراب ہو رہے ہیں؟ اور یہ خان صاحب نے جو لوگ جیلوں سے رہا کیے تھے وہ کیوں کیے تھے؟ ان لوگوں کو کیوں چھوڑا تھا؟ وہ دہشت گردی جو اس ملک کے اندر ہو رہی ہے، جو ان کی خارجہ پالیسی تھی، جب یہ خان صاحب اقتدار میں نہیں تھے تو یہ جو نیٹو فوج کے خلاف یہ احتجاج کرتے تھے، اور خود انہوں نے طالبان کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف جو فیصلے کیے، جن لوگوں کو جیل سے انہوں نے نکالا ہے، آج وہ خمیازہ پورا پاکستان بھگت رہا ہے. یہ ساری غلطیاں کس نے کی ہوئی ہیں؟ سی پیک کا جو معاملہ تھا، سی پیک کو اتنا جو 3.5 سال انہوں نے ضائع کیا ہے ہمارا وقت، وہ کنہوں نے کیا؟ انہوں نے کیا. عثمان بزدار جیسا بندہ ان کو پورے پاکستان میں پنجاب کے اندر سی ایم جو انہوں نے بنایا ہے وہ ملا. ان کی کوئی 1-2 گھنٹے کا بھی آپ پروگرام رکھ لیں گے نا، کوئی ایک بات ایسی نہیں نکلے گی جو انہوں نے پاکستان کی عوام کے لیے کوئی ایسا کام کیا ہو کہ یہ دوبارہ. ٹھیک میاں صاحب، آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گی اور فائنل کمنٹ بیگ صاحب آپ سے لوں گی کہ اب آگے کیسے بڑھیں گے صورتحال میں، اور جو جن خدشات کا ذکر پروگرام کے آغاز میں بھی ہوا، جو پی ٹی آئی نہیں کر رہی، وہ بانی پی ٹی آئی کی سابق اہلیہ یا ان کے جو بیٹے وہاں موجود ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ بات تک نہیں کروائی جا رہی. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آنے سے پہلے ہی گرفتاریوں کا کہا جا رہا ہے. پنجاب کے اندر جو ممبران کو ڈی سیٹ کرنے والا معاملہ ہے وہ بھی نظر آتا ہے. کے پی کے اندر گورنمنٹ کو چینج کرنے کا جو رجیم چینج والا معاملہ ہے، اس کے حوالے سے بھی بڑی قیاس آرائیاں اور معاملات ہیں. تو یہ جو خدشات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اس حوالے سے حکومت سوچ کیا رہی ہے؟ کیسے؟ مجھے اس کا پوائنٹ وائز جواب دینے دیں. سب سے پہلے تو جو ان کے بچوں کی، قاسم کی، سلیمان کی پاکستان آنے کی باتیں چل رہی ہیں، یہ سیاست میں کوئی نئی چیز سامنے زندہ رکھتے ہیں پولیٹکس کو زندہ رکھنے کے لیے. اب پہلے ان کا تھا، ان کی وائف کا اس میں ذکر آیا کہ وہ سیاست میں، ان کی بہنیں سیاست میں، اور اب بچوں کا ان کا دیکھیں وہ ڈیول نیشنل یا برٹش نیشنل ہے، وہ پاکستان میں آ کے براہ راست سیاست نہیں کر سکتے انلیس وہ جو شہریت ہے وہ وڈرا کریں، ریناؤنس کریں. دوسری چیز یہ ہے کہ جمائمہ نے اپنے بیان میں بچوں کے آنے پر کہیں یہ نہیں کہا کہ وہ آ رہے ہیں، باپ کو رہا کرائیں گے، کمپین میں حصہ لیں گے، دل و جان سے ہم جب تک والد کو وہ رہا نہ کرائیں وہ نہیں جائیں گے. کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے. انہوں نے جو بیان دیا اس سے تو مجھے یہ نظر آتا ہے کہ وہ بچے نہیں آ سکیں گے، کیونکہ ان کی یا تو برٹش نیشنلٹی ہے یا ڈیول نیشنلٹی ہوگی، مجھے نہیں پتا، لیکن شہریت ایک بہت بڑا ایشو ہے. اب جہاں تک سوال ہے جو آپ کا، دیکھیں اگر الیکشن میں کے پی کے میں ان کی عددی اکثریت ہے تو یہ ووٹ لیں گے. سیاست میں آزاد امیدوار آزاد ہوتے ہیں ووٹ دینے کے، وہ کسی دوسری سیاسی جماعت کو باختیار ہیں. تو اگر وہ ووٹ دیتے ہیں پھر یہ لوگ یہی شروع کر دیں گے کہ جی یہ خریدے گئے، یہ بیچے گئے.
यस, हमारी मुलाकात मौलाना फजल रहमान और दूसरी उन जमातों से हो रही है जिनकी अददी प्रेजेंस है KPK में और दूसरी जगहों पे, और इसी के नाम में सियासत आप चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा अददी अक्सरियत आपको मिले, तो वो कोई जुर्म नहीं, वो कोई गलत काम नहीं, गैर कानूनी काम नहीं है। आखिरी चीज़ जो मैं ये कहूँगा कि इनको एक मशवरा है कि इन्होंने एहतजाज की सियासत करके कई बार करके क्या हासिल किया, मुझे ये सब जवाब दे दें। क्या मिला इन्हें? क्या इमरान खान रिहा हो गए? क्या ये ने हुकूमत को टॉपिल कर दिया? क्या इन्होंने और ऐसी कोई चीज करी जिसमें पावर इनके पास चली गई? नहीं। अब इन्हें ये सोचना चाहिए अगर ये तमाम एहतजाज फेल हुए हैं, हम इससे कुछ हासिल नहीं कर सके, तो दूसरा ऑप्शन जो हमारे पास था जिसको हमने एक्सरसाइज नहीं किया, डायलॉग का, मज़ाकरात का, आए हम उसको भी एक ट्राई करके देखते हैं, क्या पता उससे हमको वो मकासद हासिल हो जाए जिसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं। इतने साल हो गए और हम नाकाम और सिर्फ नाकाम रहे हैं। प्रोग्राम का वक्त भी पूरा हो रहा है, लेकिन PTI ये कह रही है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। पहली बात, मुज़ाकरात की आई थी बिल्कुल, लेकिन साथ-साथ चाहते हैं कि हुकूमत कोई मुस्बत इक़दामात ले। कह रहे हैं, ये बड़ा वाज़ेह फर्क है। इस्टेब्लिशमेंट से किस हैसियत से मुज़ाकरात करेंगे? इस्टेब्लिशमेंट तो हुकूमत का एक हिस्सा होती है। सियासी जमातों से आप डिस्कस करें, अवाम में आपके साथ हैं, सब एक दूसरे को जानते हैं, गिव एंड टेक की बुनियाद पे उनसे बात करें। वो ही कुछ दे सकते हैं, वो ही कुछ ले सकते हैं, कन्विंस और गेट कन्विंस की बुनियाद पे। यही गलत है कि ये और कंफ्यूज हैं और ज्यादा कौम को कंफ्यूज कर रहे हैं। अरे भाई, आप एक तरफ कहते हैं कि जी जनरल साहब से कैसे मुलाकात की डोनाल्ड ट्रंप ने, दूसरी तरफ वो मुज़ाकरात के लिए कहते हैं कि हमको ठीक एक वाज़ेह पॉलिसी लेनी होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कहना है कि हुकूमत को अगर मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत वाकई चाहती है तो एक माहौल देना होगा, मुस्बत इक़दामात लेने होंगे। आपका बहुत शुक्रिया, आपने गुफ्तगू के लिए वक्त निकाला। मियां अज़ीम साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, फिरदौस शमीम नकवी साहब असां गॾु मौजूद हुआ, उन्हनि जी गुफ्तगू बि ॿुधी, पंहिंजे फीडबैक खां असांखे आगाह कजो। वरी असां जल्द मुलाक़ात थींदी, तेसिताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।